अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयद शानुल्लाह खादरी आपका होस्ट व मेज़बान वीवर्स BBN न्यूज़ चैनल की 8 मई सैटरडे बरोज़ हफ्ते के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मकदम करता हूँ। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। मशहूर मेडिकल जर्नल लांसेट ने भारत में कोविड के खौफनाक फैलाव पर काबू पाने में नाकामी को कोविड टास्क फोर्स के तसाहुल को मौरूद इल्ज़ाम गर्दाना। दूसरे मरहले के खौफनाक वबा के कहर की वजह मुल्क की कई रियासतों में लॉकडाउन और कर्फ्यू का निफाज, वहीं कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ के लिए उठाए गए कारगर इक़दाम। रियासत तेलंगाना में 8,061 कोरोना मुतासिरीन की सेहतियाबी पर उन्हें दवाखानों से किया गया डिस्चार्ज। तेलंगाना में 5,559 पॉजिटिव केसेस हुए दर्ज। दूसरी जानिब ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हुदूद में कोरोना के 984 पॉजिटिव केसेस हुए दर्ज। आइए आगे बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। दुनिया के मशहूर मेडिकल जर्नल लांसेट के एडिटोरियल ने भारत में कोविड-19 टास्क फोर्स की गैर मौसर कारकर्दगी और नामुनासिब हिकमत अमली को कोविड के फैलाव का जिम्मेदार गर्दाना और मशवरा दिया कि वो मौजूदा हालात का जायज़ा ले, खामियों को दूर करे ताकि कोविड की वबा पर काबू पाने में आसानी हो। मुल्क में दूसरे मरहले की कोरोना वायरस की खौफनाक वबा के पस मंज़र में कई रियासतों में लॉकडाउन और कर्फ्यू का निफाज अमल में लाया गया है ताकि कोरोना के बढ़ते केसेस पर मौसर अंदाज से काबू पाया जा सके। इसके तहत दिल्ली में पल्स ऑक्सीमीटर, कोरोना किट्स, आइसोलेशन के मरीजों के घर पर ऑक्सीजन भी मुहैया करने का CM केजरीवाल ने तयक़ुन दिया। वहीं दीगर रियासतों कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला में भी लॉकडाउन जारी है। कर्नाटक में ई-वार रूम का क़याम सूरत हाल पर करीबी नज़र रखने के लिए कायम किया गया, जबकि तमिलनाडु CM स्टालिन ने 2 हफ्तों के लिए लॉकडाउन का ऐलान, साथ ही राशन कार्ड होल्डर्स को फ़ीकस 4,000 रुपये देने का ऐलान किया। वहीं केरला व दीगर भी कोरोना पर काबू पाने में कई अहम इक़दाम अंजाम देने में मसरूफ़ अमल हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत कोरोना के खौफनाक दूसरे मरहले के पेश नज़र PM मोदी ने मुस्तहिक़ीन में मई और जून 2 माह के लिए फ़ीकस 5 किलो चावल मुफ्त देने का ऐलान किया था, जिस पर अमलावरी के नतीजे में रियासत के तकरीबन 1 करोड़ राशन कार्ड गिरंदों को इस्तेफ़ादे का मौका मिलेगा। कांग्रेस दौरे इख्तियार में तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के मुसलमानों को रोज़गार और तालीम में फराहम करदा तहफ़्फ़ुज़ात पर मौजूदा हालात में मुज़र असरात के मुरतब होने के खदशात के पेश नज़र साबिक़ वज़ीर मोहम्मद अली शब्बीर ने दोनों हुकूमतों को मौसर क़ानूनी इक़दामात का मशवरा दिया। कोरोना के पेशेंट्स के इलाज के दौरान मध्य प्रदेश के कोरोना वॉरियर नौजवान डॉक्टर सत्येंद्र प्रसाद कोरोना इन्फेक्शन की वजह उनकी हालत तशवीशनाक हो गई थी। उन्हें बाई एयर हैदराबाद इलाज के लिए यशोदा हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां वो आहिस्ता आहिस्ता अरूबे सेहत हो रहे हैं। वाज़ेह रहे कि उन्होंने सैकड़ों कोरोना के मरीजों का इलाज किया था। सेक्रेटरी तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन सैयद उमर जलील ने कॉलेज इंतज़ामिया को नोटिफिकेशन जारी किया। उन्होंने नोटिफिकेशन में कॉलेज इंतज़ामिया को हिदायत दी कि वो कॉलेजेस के रिकग्निशन, इजाफी सेक्शंस, कॉलेज की किसी और मुकाम को मुंतकली व दीगर की इजाज़त के लिए 12 मई ता 24 मई मुरव्वजा क़वायद के मुताबिक ऑनलाइन दरख्वास्त दाखिल करने की हिदायत दी। उन्होंने मज़ीद तफसीलात बताईं। कमिश्नर सिटी पुलिस संजनी कुमार ने भरोसा सेंटर के क़याम की 5 साल की तकमील पर मुनक़िदा तकरीब में शिरकत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि हुकूमत तेलंगाना की जानिब से ख़वातीन और बच्चों पर मज़ालिम की रोकथाम के लिए क़ायम करदा भरोसा सेंटर्स के समरावर नताइज बरामद हो रहे हैं, जिसकी वजह ख़वातीन और बच्चों पर जुल्म व बर्बरियत में खातिर खा कमी और इस पर काबू पाने में कामयाबी हासिल हो रही है। उन्होंने मज़ीद तफसीलात बताईं। रंगारेड्डी अब्दुल्लापुर मेट पुलिस स्टेशन हुदूद में पेश आए भयानक सड़क हादसे में सुल्तान बाज़ार पुलिस स्टेशन के एडिशनल CI और उनकी अहलिया की मौत वाक़ई हो गई, जबकि मामूली ज़ख्मी हो गया। इत्तला के साथ ही पुलिस ने मुकामी हादसा पहुँचकर दवाखाना मुंतकिल किया और इस सिलसिले में एक केस दर्ज कर पुलिस ने हादसे से मुताल्लिक़ CCTV फुटेज और दीगर का जायज़ा लिया और मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। भद्राद्री कोत्तागुड़म के पालवंचा में आपसी तनाज़े के दरमियान हुई बहस तकरार के दौरान पेश आए झगड़े में एक शख्स ज़ख्मी हो गया। मुतासरा शख्स की शिकायत पर पुलिस ने एक केस दर्ज कर मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। महाराष्ट्र के नेशनल इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट इदारे ने कोविड के टेस्ट को सिर्फ 3 घंटों में यकीनी बनाने में कामयाबी हासिल कर ली है। उम्मीद है कि जल्द ही इस तरीक़ेकार को मुल्क के दीगर हिस्सों में भी वसअत दी जाएगी। इस नए तरीक़ेकार की ईजाद की वजह RT-PCR टेस्ट की रिपोर्ट 24 घंटों के बजाय अब सिर्फ 3 घंटों की खलील मुद्दत में मिल पाएगी। नाज़रीन, कोविड की ताज़ा तरीन मीडिया बुलेटिन के लिए पेश है BBN न्यूज़ चैनल की खुसूसी रिपोर्ट।
ملک میں کورونا کی وبا کے بے انتہا مضر اثرات روز بروز دیکھنے اور سننے میں آ رہے ہیں۔ وہیں ریاست تلنگانہ کی کووڈ کی وبا کے منحوس آغاز سے ہی حکومت تلنگانہ کی حکمت عملی دنیا بھر کو چونکا دینے والی رہی۔ تلنگانہ میں مجموعی طور پر متاثرین علاج، صحتیابی، وہیں اموات کا ریشو دیگر کی بنسبت حیران کر دینے والا رہا۔ پہلے مرحلے پر ریاستی حکومت نے بخوبی مہارت تیزی کے ساتھ کورونا پر قابو پانے میں کامیابی حاصل کی تھی، جن میں تمام محکمہ جات کا آپسی تعاون قابل ذکر رہا۔ کورونا کے دوسرے مرحلے کی لہر کے دوران ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مہلک کورونا وائرس کی وبا سے 8061 متاثرین کی صحتیابی پر انہیں دواخانوں سے ڈسچارج کر دیا گیا، جس سے صحتیاب ہونے والوں کی تعداد میں حوصلہ افزا اضافے کے بعد یہ تعداد 4,13,225 ہو گئی۔ گورنمنٹ آف تلنگانہ آفس آف دی پبلک ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر کے خصوصی میڈیا بلیٹن کووڈ-19 کے مطابق تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے پازیٹیو کیسوں میں کمی کے بعد تعداد 5,559 ہو گئی، جبکہ گزشتہ روز 7 مئی کو یہی تعداد 5,892 رہی تھی۔ اس طرح پازیٹیو کیسز میں تقریباً 300 سے زائد کیسز کی کمی واقع ہوئی ہے۔ اس دوران 41 متاثرین کی موت کے بعد مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 2,666 ہو گئی۔ وہیں 65,375 ٹیسٹ کیے گئے، جن کے من جملہ 2,733 ٹیسٹوں کی رپورٹ تاحال موصول نہیں ہوئی۔ عوام نے ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ ٹیسٹوں میں خاطر خواہ اضافہ کرے، ورنہ پازیٹیو کیسز کا پتہ لگانا مشکل ہو جاتا ہے، مستقبل میں مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ عوام نے ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے اپیل کی کہ وہ ویکسینیشن کے عمل میں تیزی پیدا کریں۔ اس کے علاوہ GHMC حدود میں پازیٹیو کیسوں کی تعداد 984 درج ہوئی، جبکہ 7 مئی کو یہی تعداد 1,104 درج ہوئی تھی۔ ریاست بھر میں کووڈ کے متاثرین میں فی الوقت کمی و اضافے کا سلسلہ ہنوز جاری ہے۔ پازیٹیو کیسوں پر قابو پانے میں عوام کا احتیاطی اقدامات اختیار کرنا لازمی اور ناگزیر ہے، ورنہ اس کے مضر اثرات بھگتنے یقینی ہیں۔ چنانچہ عوامی غیر ارادی غفلت، لاپرواہی، انجانے طور پر خلاف ورزی اور تساہل کے مرتکبین کی وجہ کیسوں میں اضافہ درج ہو رہا ہے۔ تلنگانہ میں کووڈ متاثرین کی جملہ تعداد بڑھ کر 4,87,199 ہو گئی۔ تاہم موجودہ صورتحال میں متاثرین کے بہتر علاج اور صحتیابی میں محکمہ صحت بالخصوص ڈاکٹرز، عملہ و دیگر قابل ستائش ہیں، جن کی گنا قدر خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ وہیں قابل تقلید بھی محکمہ صحت و دیگر محکموں کا عملہ دن رات متاثرین کی جانوں کو بچانے میں مصروف عمل ہے۔ فی الوقت موجودہ صورتحال ہمارے لیے لمحہ فکر ہے۔ ریاست و عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کی عوام کووڈ پروٹوکول پر عمل کرتے ہوئے کووڈ کے خطرے کو ہرا سکتے ہیں۔ دیگر اضلاع عادل آباد میں 58، بھدرادری کتا گوڑم میں 100، GHMC میں 984، جگتیال میں 166، جنگاؤں میں 51، جے شنکر بھوپال پلی میں 65، جوگلمبا گدوال میں 112، کاماریڈی میں 80، کریم نگر میں 201، کھمم میں 200، کومرم بھیم آصف آباد میں 61، محبوب نگر میں 158، محبوب آباد میں 113، منچریال میں 146، میدک میں 108، میڈچل ملکاجگیری میں 372، ملگو میں 54، ناگر کرنول میں 183، نلگنڈا میں 208، نارائن پیٹ میں 35، نرمل میں 45، نظام آباد میں 137، پیدا پلی میں 168، راجنہ سرسلہ میں 137، رنگاریڈی میں 457، سنگاریڈی میں 121، سدی پیٹ میں 201، سوریا پیٹ میں 59، وقار آباد میں 178، وناپرتی میں 113، ورنگل رورل میں 49، ورنگل اربن میں 296، یادادری بھونگیر میں 103۔ اس طرح ریاست بھر میں 5,559 پازیٹیو کیسز درج ہوئے۔ وہیں ریاست بھر میں 71,308 ایکٹیو کیسز درج ہیں۔ اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹ سبسکرائب ضرور کریں، وہیں اسے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ناظرین، قومی، بین الاقوامی، ریاستی خبروں پر ہو رہی نمایاں تبدیلیوں سے ہم آہنگ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے BBN نیوز چینل کا خصوصی خبرنامہ۔